पंजाब यूनिवर्सिटी के एक लेक्चरार से लेकर अरबपति कारोबारी तक और सियासत से लेकर मुल्क की अहम जमात के अहम तरीन ओहदेदार तक जहांगीर तरीन ने कामयाबियों की ऐसी दास्तानें रकम की हैं जिनकी मिसाल शायद ढूंढने से भी कहीं और ना मिले। जहांगीर तरीन ने आज तक जिस भी चीज़ को हाथ लगाया वो सोना हो गई, ये बात इनके नाक़दीन भी मानते हैं। लेकिन इसकी वजह वो किस्मत से ज़्यादा जहांगीर तरीन की दौलत से कामयाबी खरीद लेने की सलाहियत को करार देते हैं। जहांगीर तरीन 4 जुलाई 1953 को बांग्लादेश के शहर कोमिला में पैदा हुए, एक शहर जो कभी पाकिस्तान में मशरकी बंगाल का हिस्सा था लेकिन अब बांग्लादेश में वाक़या है। ताहम अपने वालिद अला नवाज तरीन की पोस्टिंग की वजह से कोमिला में क़याम के बावजूद तरीन ख़ानदान का ताल्लुक़ असल में बलूचिस्तान के इलाके पिशिन से है। इनका ताल्लुक़ पश्तून कबीला तरीन से है। जहांगीर तरीन के वालिद अला नवाज तरीन अयूब खान के दौर में कराची पुलिस में DIG के ओहदे पर तैनात थे। कहने वाले कहते हैं इस ओहदे तक रसाई में इनकी काबिलियत से ज़्यादा फील्ड मार्शल अयूब खान से इनकी रिश्तेदारी का दखल रहा। इनकी आबाई ज़मीनें तरबेला के मुकाम पर बनने वाले डैम में आ गई, जिनके बदले इन्हें जनूबी पंजाब के शहर लवादरा में ज़रई ज़मीन अलाट की गई। पुलिस से रिटायरमेंट के बाद अला नवाज की मुल्तान में रिहाइश और लवादरा में काश्तकारी इख्तियार कर ली। जहांगीर तरीन को तालीम के लिए लाहौर भिजवाया गया, जहां से उन्होंने ग्रेजुएशन और अमेरिका की नॉर्थ कैरोलिना यूनिवर्सिटी से बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में मास्टर्स किया। जहांगीर तरीन के बकौल दौरान तलीम एक दिन के लिए भी उनके दिल में यह ख्याल ना आया कि वो अमेरिका में ही मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार कर लें, इसीलिए तालीम मुकम्मल करते ही वो वतन लौट आए। इनका पहला इश्क दर्स व तदरीस है। 2017 में BBC को एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि इन्हें नौजवानों के साथ गुफ्तगू करके हमेशा मज़ा आता है, इसीलिए उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी में लेक्चरार के तौर पर मुलाजमत इख्तियार कर ली। लेकिन वालिद की मुखालफत के बाइस वो अपना पहला इश्क छोड़कर बैंक की नौकरी करने पर मजबूर हो गए। एक शाम वो दफ्तर से बाहर निकले तो उन्हें एहसास हुआ कि वो खुश नहीं हैं। इनका दफ्तर लाहौर की एक इमारत के तहखाने में था। मैं सुबह इस तहखाने में दाखिल होता और शाम ढलने के बाद बाहर निकलता। एक शाम दफ्तर से निकलते मैंने सोचा ये भी कोई ज़िंदगी है। अगली सुबह मैं इस तहखाने में नहीं गया। वो लाहौर से मुल्तान पहुंचे और वालिद को खबर सुनाई कि वो काश्तकारी करेंगे। ज़मीनों से कमाई गई रकम जहांगीर तरीन ने मुख्तलिफ सनतों में लगाई, शुगर मिलें खरीदी, बैंकों में हिस्सेदारी की, अलगर्ज हर वो नफा बख्श काम किया जो कोई भी समझदार कारोबारी करता। यूं वो मुल्क के बड़े ज़मींदार के साथ साथ कामयाब कारोबारी भी बन गए। इस ज़मींदारी को 4 चांद उस वक़्त लगे जब जहांगीर तरीन को वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने अपनी ज़रई टास्क फोर्स का सरबराह लगाया। अब बारी आई इंतखाबी सियासत की। तरीन ख़ानदान की रिश्तेदारियाँ जनूबी पंजाब और सिंध के अहम तरीन सियासी ख़ानदानों से हैं, इसलिए सियासत में आना उनके लिए कुछ मुश्किल काम नहीं था। लेकिन जहांगीर तरीन कारोबार की तरह सियासत में भी सिर्फ अच्छे वक्त का इंतज़ार कर रहे थे। परवेज़ मुशर्रफ ने इन्हें वो नफ़ा बख्श मौका दे दिया। वो मुस्लिम लीग काफ में शामिल हुए और 2002 के इंतखाब में कौमी असम्बली के लवादरा से रुकन मुंतखब हुए। कुछ अरसे बाद वो वज़ीर आज़म शौकत अजीज़ के वज़ीर सनत व पैदावार बन गए। कहा जाता है कि इस दौरान मुल्क के साथ साथ जहांगीर तरीन ने भी खूब सनती तरक्की की। 2008 में वो अपने एक और रिश्तेदार पीर साहिब पगारा की मदद और टिकट पर कौमी असम्बली के रुकन बन गए। अब बात करेंगे तहरीके इंसाफ और इमरान खान की कुर्बत की। 2011 में उन्होंने हम ख्याल अरकान असम्बली को इकट्ठा किया और एक मजबूत सियासी प्रेशर ग्रुप के तौर पर सामने आए। अभी ये ग्रुप अपनी आइंदा सियासत के बारे में गौर व फिक्र कर ही रहा था कि अचानक खबर आई कि जहांगीर तरीन इमरान खान की तहरीके इंसाफ में शामिल हो गए हैं। खुद इस ग्रुप के अरकान भी हैरान रह गए कि किस तरह इनकी ताकत को इस्तेमाल करके जहांगीर तरीन ने एक लंबी
چھلانگ لگائی کہ خود یہ گروپ بھی دیکھتا رہ گیا۔ پی ٹی آئی میں ان کی آمد اور پھر اہم ترین عہدے تک ترقی کا سفر بھی ان کے لیے آسان نہیں رہا۔ 2015 میں پی ٹی آئی میں پارٹی انتخابات کروانے والے پارٹی رہنما جسٹس وجیہ الدین احمد نے الزام لگایا کہ جہانگیر ترین نے دولت کے بل پر پارٹی انتخابات میں دھاندلی کی کوشش کی ہے۔ عمران خان نے جسٹس وجیہ کی بات سنی انسنی کر دی، جس پر جسٹس صاحب پی ٹی آئی سے علیحدہ ہو گئے۔ اس وقت جہانگیر ترین بہت فخر سے کہتے تھے کہ عمران خان ان کا مشورہ بہت غور سے سنتے ہیں، لیکن جہانگیر ترین کے خلاف ایک عدالتی فیصلے کے بعد ان پر پارلیمانی سیاست کا دروازہ اس وقت بند ہو گیا جب سابق جسٹس ثاقب نثار کی سربراہی میں قائم 3 رکنی بینچ نے دسمبر 2017 میں جہانگیر ترین کو آئین کے آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہل کر دیا۔ یہ وہی شک ہے جس کے تحت سابق وزیر اعظم نواز شریف بھی نااہل ہوئے تھے۔ جہانگیر ترین نے اپنے خلاف فیصلہ آنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل کے عہدے سے استعفیٰ دیتے ہوئے کہا کہ وہ عمران خان کو وزیر اعظم بنوانے کی جدوجہد کرتے رہیں گے۔ جنوبی پنجاب میں مسلم لیگ نون کے اہم رہنماؤں کو توڑ کر تحریک انصاف میں لانے کا سہرا بھی جہانگیر ترین کے سر جاتا ہے۔ جب عمران خان نے وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھا لیا تو اگلے روز ہی جہانگیر ترین نے اعلان کیا کہ ان کا وعدہ پورا ہوا اور وہ اپنے کاروبار اور خاندان پر توجہ دینے کے لیے لندن جا رہے ہیں۔ صحافی اور تجزیہ کار سہیل ورائچ کے مطابق اقتدار کے چند ہی ماہ بعد جہانگیر ترین کا قریبی حلقہ اثر عمران خان سے دور ہوتا گیا۔ ان کے مطابق ترین کے دوستوں کا الزام ہے کہ عمران اور جہانگیر ترین میں غلط فہمیوں کا آغاز آئی بی کی ایک رپورٹ سے ہوا، جس میں کہا گیا تھا کہ جہانگیر ترین اسپیکر اسد کیسر اور پرویز خٹک کے ساتھ کچھ غیر رسمی اجلاس میں پارٹی لیڈر اور پالیسیوں کے خلاف گفتگو کر رہے تھے۔ عمران کے قریبی حلقے میں بات زیر گردش رہی مگر پھر دم توڑ گئی۔ بعد ازاں عمران خان کے قریبی حلقے میں اسد عمر بھی شامل ہو گئے جو ترین کے خلاف پہلے ہی سے تھے۔ اس سے ترین مخالفت کا اور طاقتور ہو گیا۔ دوسری طرف ترین نے بھی معاملات کو درست کرنے کے حوالے سے کوئی سنجیدہ اور بامقصد منصوبہ بندی نہ کی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وزیر اعظم خان ترین کی زراعت، آٹا اور چینی کے حوالے سے کارکردگی پر بھی ناراض تھے۔ ملک میں چینی کے بحران پر کمیشن بنایا گیا تو کمیشن کی رپورٹ میں الزام عائد کیا گیا کہ مبینہ طور پر پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والی اہم کاروباری شخصیت جہانگیر ترین، سابق حکمران شریف خاندان، گجرات کے چودھری برادران، پنجاب اور سندھ کی حکومتوں نے فراڈ اور ہیرا پھیری کی ہے۔ اسی دور میں پاکستان کی وفاقی تحقیقاتی ادارے ایف آئی اے نے جہانگیر ترین اور ان کے بیٹے علی ترین کے خلاف منی لانڈرنگ کا مقدمہ بھی درج کیا۔ اس وقت جہانگیر ترین نے نجی ٹی وی چینل دنیا نیوز سے اس بارے میں خصوصی بات چیت بھی کی۔ کہا کہ میرے اور میرے خاندان کے خلاف تمام الزام بے بنیاد ہیں۔ میرا سب کچھ ڈکلیئر ہے۔ یہ ہمارے خلاف سوچی سمجھی سازش ہے۔ حقائق کو نظر انداز کرتے ہوئے ہمارے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جہانگیر ترین سیاست کے میدان میں اب دوبارہ قدم نہیں رکھیں گے، لیکن پھر عمران خان کی حکومت کا ایک تحریک عدم اعتماد کے ذریعے خاتمہ ہوا اور پی ڈی ایم نے حکومت بنائی۔ ایسے میں جہانگیر ترین کے زیر سایہ ایک اور ہم خیال گروپ تشکیل پایا جس میں تحریک انصاف کے قومی اور پنجاب اسمبلی کے تقریباً 30 اراکین شامل تھے۔ 9 مئی کے واقعات کے بعد جہانگیر ترین نے استحکام پاکستان پارٹی کے قیام کا اعلان کر دیا، لیکن یہ سوال اب بھی اپنی جگہ موجود ہے کہ آیا جہانگیر ترین 2018 کی طرح اس بار بھی کنگ میکر کا کردار ادا کریں گے یا نہیں؟ بہت سے لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا یہ نوزائیدہ جماعت پی ٹی آئی کے لیے ہی چیلنج ثابت ہوگی یا دیگر سیاسی جماعتوں کے لیے بھی خطرہ ہے؟ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔